अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं फिर हाजिर हुई एक नई रेसिपी के साथ। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही इजी होममेड वेजिटेबल रोल पराठा की रेसिपी। कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है। फुल वीडियो आपने देखनी है। ये देखें जनाब, मैंने 1 कप जो है मैदे का लिया है, तो हाफ़ कप जो मैंने आटा लिया है, जो आप लोग घर में यूज़ करते हैं आम रोटी बनाने के लिए। अब सबसे पहले हम इसकी डो तैयार कर लेंगे। इसके अंदर पहले हम मैदा ऐड करेंगे, फिर हम इसके अंदर आटा ऐड करेंगे जो हमने लिया है। इसके बाद हम लोग इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। नमक जो है मैंने 1 चुटकी के बराबर लिया है, तो ताकि हल्का सा नमकीन सा जो है वो पराठा हो जाए। अब इसके अंदर हम लोग ऑयल जो है, कुकिंग ऑयल आप लोग जो भी घर में यूज़ करते हैं वो आपने ऐड करना है। मैं 2 टेबल स्पून जो है कुकिंग ऑयल इसके अंदर ऐड कर रही हूँ, क्योंकि जितना मैंने मैदा और आटा लिया है उसके लिए इनफ है। अगर आप लोगों को फिर भी लगे कम है तो मज़ीद आप हाफ़ टेबल स्पून ऐड कर सकते हैं, इससे ज़्यादा ऐड मत कीजिएगा, ठीक है। ये ऑयल हम इस वजह से ऐड करें ताकि हमें इसको गूंदने में बड़ी आसानी हो। 1 प्याली जो है मैंने पानी की लिया है। एकदम मैं सारा पानी ऐड नहीं करूँगी, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करती जाऊँगी और साथ साथ जो मैं इसको गूंदती जाऊँगी। ये ना हो कि आप एकदम सारा पानी डाल दें तो आपकी डो जो है वो बहुत ज़्यादा पतली हो जाए और उसका पराठा बनाना आपके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाए। तो इसीलिए जब आप लोग घर में जो दूसरा आटा भी गूंद रहे होते हैं आम रोटी के लिए, पराठे के लिए, तब भी आप लोग पानी जो है वो थोड़ा साथ साथ ऐड करते रहें, ताकि आपको आइडिया हो जाए कि कितना इसके अंदर पानी होना चाहिए, कितना ऐड करना है। इसी तरह मैं पूरी परात को जो है उसमें घुमा के इसको अच्छे से साफ़ कर लूँगी। बड़े अच्छे से आपने इसको गूंदना है और डो को आपने, जितनी अच्छी डो बनी होगी आपकी उतना अच्छा आपका पराठा तैयार होगा, रोल पराठा आपका। ये देखें, इन दोनों साइड से मैं आपको दिखाऊं, मैंने इसको अच्छे से गूंद के रख दिया है। अब हम इसको आधे घंटे के लिए कवर करके रख देंगे। तब तक हम अपना बाकी काम करेंगे। जो हमें मिक्सचर, जो तमाम चीज़ें हमें चाहिए, 1 मीडियम साइज़ का आलू लिया है, उसके चिप्स की फॉर्म में उसकी कटिंग कर लिया है। 1 मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, 1 मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च लिया है और 1 मीडियम साइज़ की जो है मैंने गाजर ली थी। उन तमाम की मैंने कटिंग कर ली है। फ्राई पैन में मैंने ऑयल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। अब मैं इसके अंदर सबसे पहले जो है चिप्स बनाऊंगी, फ्राइज़ बनाऊंगी, ठीक है। लो मीडियम फ्लेम पे बनाएं ताकि आपका जो मिक्सचर है, आपकी तमाम इंग्रेडिएंट्स हैं वो ज़्यादा ब्राउन ना हो जाएं, ख़राब ना हो जाएं। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, और हम न्यू यूट्यूबर्स को आगे ग्रो करने के लिए आपके प्यार मोहब्बत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये देखें जनाब, फ्राइज़ जो हैं वो तैयार हो चुके हैं। अब हम इनको ऑयल में से निकाल लेंगे। ऑयल को आपने अच्छे से स्टेन करना है ताकि जस्ट फ्राइज़ ही निकालें। ये ना हो कि अक्सर लोग ऐसा करते हैं, जब वो फ्राइज़ बनाते हैं तो उनकी प्लेट में आधे फ्राइज़ होते हैं तो फ्राइज़ से ज़्यादा जो है उसके अंदर ऑयल नज़र आ रहा होता है। और ऑयल जो आपको पता है कि हमारी हेल्थ के लिए इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता। तो इसी तरह हम सारे फ्राइज़ निकाल लेंगे। और ये बहुत आसान रेसिपी है। आप अपने बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं, शाम के टाइम अपनी चाय के साथ आप सर्व कर सकते हैं, और ख़ुद भी इंजॉय कर सकते हैं और बच्चों को भी इंजॉय करवा सकते हैं। ये देखिए, मैंने बाकी सारा ऑयल, एक्स्ट्रा ऑयल जो था वो निकाल लिया था, क्योंकि फ्राइज़ के लिए हमें ऑयल जो है थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है उनको फ्राई करने के लिए। अब तमाम वेजिटेबल्स फ्राई करनी है, तो मैंने थोड़ा सा 1 से 2 टेबल स्पून के बराबर इसके अंदर ऑयल लेने दिया है। इन तमाम वेजिटेबल्स को आपने अच्छे से फ्राई करना है, साथ साथ चम्मच हिलाते रहें। ये ना हो कि ये ब्राउनिश से, जो लाइट से इनको फ्राई करना है, 2 से 3 मिनट के अंदर ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगी, ठीक है। ये देखें जनाब, फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इन वेजिटेबल्स को जो है निकालने वाले हैं और इनको फ्राई पैन में से निकाल लेंगे। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होगा वो क्या होगा, आप वीडियो देखते जाएं। वेजिटेबल रोल पराठा बनाना जो है वो कोई मुश्किल नहीं है। ये चिकन का भी बना सकते हैं, उसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। फ़िलहाल मैं आपके साथ वेजिटेबल की शेयर कर रही हूँ ताकि बच्चों को वेजिटेबल खाने का भी पता हो और उनके अंदर वेजिटेबल भी जाए। ये देखें जनाब, अब हमने तमाम वेजिटेबल्स निकाल ली। अब हमने तमाम वेजिटेबल्स और फ्राइज़ वगैरह जो हैं उनके अंदर ये तमाम नमक मिर्च वगैरह डाल के जो है उनको अच्छे से आपने फ्राई कर लेना है। 1 टेबल स्पून के बराबर जो है मैं शेज़वान की सोया सॉस यूज़ कर रही हूँ, वो मैंने फ्राई पैन में डाल दी है। फ्लेम मेरा जो है ऑफ़ है, फ्राई पैन ऑलरेडी गर्म था, ठीक है। तो इस वजह से मैंने फ्लेम ऑफ़ कर दिया ताकि ये ना चीज़ें इसके अंदर जल जाएँ। थोड़ी सी जो है मैं इसके अंदर काली मिर्च ऐड कर रही हूँ, पिसी हुई। काली मिर्च ज़्यादा नहीं ऐड करें क्योंकि सोया सॉस के अंदर भी होती है, तो ये ना हो कि ज़्यादा ही आपकी जो है वो
نمک اور کالی مرچ کی وجہ سے کڑواہٹ ہو جائے. تھوڑا سا نمک ایڈ کیا، یعنی ایک ایک چٹکی یا دو دو چٹکی کے برابر اس کے اندر. ٹھیک ہے. اب ہم نے اس کے اندر جو ہے تمام ویجیٹیبلس وغیرہ ڈال دینی ہے. ٹھیک ہے. آئل جو تھا اس کے اندر تھوڑا سا تھا 1 ٹیبل اسپون کے برابر. تمام ویجیٹیبلس کو اس کے اندر ڈال کے آپ نے اچھے سے فرائی کرنا ہے تاکہ تمام نمک مرچ وغیرہ جو ہے اس کے اندر اچھے سے مکس ہو جائے. اور یہ دیکھیں جناب، بہت ہی آسان سا اور بہت ہی مزے سا کا آپ کا رول پراٹھا جو ہے وہ تیار ہونے کی طرف جا رہا ہے. جب کبھی آپ کے گھر میں کوئی گیسٹ بھی آیا ہو تو آپ لوگ اس کو بھی سرو کر سکتے ہیں. شام کے ٹائم آپ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ چائے کے ساتھ میں کیا کروں، تو آپ لوگ یہ چیز بھی ایڈ کر سکتے ہیں. رول پراٹھا گھر کی چیز جو ہے صاف ستھری ہر بندہ ہی پسند کرتا ہے. ٹھیک ہے. باہر کی چیزیں بھی ہم لوگ کھاتے ہیں تو، لیکن گھر کا جو ہے صاف ستھرا ہر بندہ پریفر کرتا ہے کہ گھر کی صاف ستھری ہم لوگ چیزیں کھائیں. فرائی پین میں سے ہم نے تمام چیزیں جو ہیں اپنی ویجیٹیبلس وغیرہ کو ان کو نکال لیا ہے. اب ہم رول پراٹھا بنانے لگے ہیں. ٹھیک ہے. ہم نے سب سے پہلے جو میں آپ کو ڈو دکھاتی جاؤں، آدھا گھنٹہ تقریباً اس کو ہو گیا تھا جب تک میں یہ باقی کام کر رہی تھی. اب میں تھوڑا سا خشک آٹا لوں گی اور اس کا جو ہے اس کو اچھے سے بیلوں گی. ٹھیک ہے. بیلنا جو ہے وہ بھی بڑا ایک اہم مہارت کا کام ہوتا ہے. ایک ٹائم تھا کہ مجھے کبھی یہ پراٹھا روٹی بنانا جو نہیں آتا تھا، لیکن اب الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہے، شکر ہے کہ میں بہت اچھی اب روٹی پراٹھا وغیرہ بنا لیتی ہوں. ٹھیک ہے. کوئی بھی کام جو ہے اس دنیا میں مشکل نہیں ہے. اگر آپ لوگ بڑی دل کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ، لگن کے ساتھ آپ سیکھنا چاہتے ہیں اس کو تو آپ سیکھ سکتے ہیں. تو اب مجھے کوکنگ اتنی اچھی آ چکی ہے کہ میں بڑے شوق سے اس کو کوکنگ کرتی ہوں اور آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیوز شیئر کرتی ہوں. یہ دیکھیں ہمارا پراٹھا جو ہے تیار ہو چکا ہے. میں نے اس کو بیل لیا اچھے سے. توا میں نے پہلے ہی گرم ہونے کے لیے رکھ دیا تھا. توا گرم تھا تو گرما گرم توے کے اوپر ہم نے روٹی جو ہے وہ ڈال دی ہے. رول پراٹھا یعنی اپنا ڈال دیا ہے. اب ہم نے اس کو اچھے سے گرم ہونے دینا ہے. اس کی سائڈ چینج کر لیں گے اور تھوڑا سا آئل جو ہے اس کو لگا کے پراٹھا اپنا تیار کر لیں گے. اور جب یہ میدے کا جب آپ لوگ بناتے ہیں تو یہ بڑا ہی اچھا سا اس کا رول پراٹھا بنتا ہے. آپ چاہیں تو جو آٹا آپ لوگ گھر میں یوز کر رہے ہیں تو اس کا بھی بنا سکتے ہیں، جسٹ رول پراٹھا نہ آپ لوگ یہ باقی چیزیں ایڈ کریں. لیکن اس کا ٹیسٹ جو ہے یہ نہیں آئے گا. یہ ایک پوڑی کی طرح ٹیسٹ آتا ہے جیسا آپ بازار سے کھاتے ہیں. تو بازار والے جو رول پراٹھا بناتے ہیں وہ انہی چیزوں کا بناتے ہیں، میدا آٹا وغیرہ مکس کر کے. یہ دیکھیں مزیدار گرما گرم ہمارا پراٹھا تیار ہے. اب ہم نے اس کے اوپر جو ہے ٹاپنگ کرنی ہے. میں نے مایونیز لی ہے ینگس کی. سب سے پہلے ہم لوگ مایونیز لگائیں گے. ٹھیک ہے. اس کی ڈریسنگ کریں گے اچھے سے. تو یہ آپ نے مایونیز کیچپ وغیرہ اپنے حساب سے لگانی ہے. اگر آپ لوگوں کو زیادہ پسند ہے تو آپ لوگ زیادہ لگائیں. میں نے نارمل کوانٹٹی میں لگائی ہے کیونکہ زیادہ چیز بھی جو ہے وہ اچھی نہیں لگتی. پہلے آپ کیچپ بھی لگا سکتے ہیں، مایونیز بعد میں بھی لگا سکتے ہیں، لیکن میں نے پہلے مایونیز لگا دی ہے. اب میں اس کو فنگر کی ہیلپ کے ساتھ، انگلی کی مدد سے جو ہے میں اس کو ساری پورے پراٹھے پہ اس کو اچھے سے پھیلا دوں گی. اس کے بعد ہم اس کے اوپر جو ہے وہ کیچپ ایڈ کریں گے. کیچپ جو ہے میں شیزان کی آج کل یوز کر رہی ہوں. ہم لوگ شیزان کی کیچپ لائے ہوئے ہیں. تو اب اس کے اوپر جو ہے میں کیچپ ایڈ کر رہی ہوں. میں نے پوری بوٹل ہی سے کیچپ ڈال رہی ہوں. میں نے چھوٹی بوٹل میں اس کو شفٹ کرنا تھا تو مجھے ٹائم ہی نہیں ملا کہ میں اس میں شفٹ کروں. فی الحال ابھی میرا یہی تھا تو میں اس کی مدد سے ہی ڈائریکٹ ڈال رہی ہوں. یہ دیکھیں اب ہم نے کیچپ لگا لی. اب تمام ویجیٹیبل فرائز وغیرہ ہم لوگ اس کے اوپر لگا دیں گے اور اچھے سے پھیلا دینا آپ نے تاکہ پورے پراٹھے میں یہ آ جائے، کہیں زیادہ کہیں کم نہ ہو. مزیدار رول پراٹھا تیار ہے جناب آپ کی خدمت میں. چکن کا بھی اور مٹن بیف وغیرہ ان سب کا بھی میں رول پراٹھے کی ریسپی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. میں وہ کس طرح کا بناتی ہوں، اس میں کیا کیا چیزیں ایڈ کرتی ہوں. یہ دیکھیں جناب مزیدار ہمارا پراٹھا تیار ہے. ہم اس کو اب سینٹر سے کٹ لگا کے 2 پیسز کر لیں گے. تھوڑا سا پراٹھا جو ہے میرا ہلکا پھلکا سا ٹوٹ پوٹ کا شکار ہو گیا ہے، لیکن پھر بھی بہتر ہے کافی. امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا.